बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूवर्स, आप देख रहे हैं MJB टीवी और मैं हूं सदीक साजिद। प्रोग्राम है इनसाइडर विद मोहसिन जमील बेग। दो इश्यूज़ पे आज बात करेंगे, बड़े इंपॉर्टेंट हैं। एक तो हम बेग साहब से जानेंगे कि ये अडयाला जेल में क्या होता रहा, शहबाज गिल को इस्लामाबाद पुलिस के हवाले करने में 3.5 घंटे क्यों लगे, अदालती फ़ैसले को रौंदने की कोशिश पंजाब हुकूमत इमरान खान क्यों करते रहे, इसके ऊपर जो है वो हम बात करेंगे। और दूसरा, आज एक सेमिनार हुआ आज़ादी सहाफ़त पे, तहरीक इंसाफ ने उसका अहतमाम किया था। तो 4 साल जो इस सहाफ़त के साथ, मीडिया के साथ जो इमरान खान की हुकूमत करती रही, जो पाबंदियाँ लगाई जाती रही, उसके ऊपर भी जो है वो गुफ्तगू होगी। बेग साहब, बहुत शुक्रिया आपके वक्त देने का। अडयाला जेल में बताइएगा क्या हुआ, किस तरह ये सब कोशिश की गई कि वो ना आए और जो शहबाज गिल हैं इस्लामाबाद के पुलिस के वाले ना हो सकें, उनको सरकारी अस्पताल में मुंतकिल किया जाए। तो असल में हुआ क्या, और फिर ये अचानक जो फैसला हुआ कि उनको हवाले कर दिया जाए, ये मामला था क्या? बेसिकली सदीक साहब, अनफॉर्चुनेट है कि पाकिस्तान में अपनी मर्ज़ी की चीज़ें करना खान साहब का वतीरा रहा है। अभी भी वो समझते हैं कि शायद मैं गवर्नमेंट में हूँ। उन्होंने, कोर्ट ने रिमांड दिया 2 दिन का, और रिमांड जो है वो 48 आवर्स का है। वो आज शुरू हो, कल शुरू हो, परसों शुरू हो, ये हॉस्पिटल में रहेगा। वो 48 आवर्स इसको पुलिस के पास जाने ही है। जितने दिन ये हॉस्पिटल में है, रिमांड ख़त्म नहीं होगा। अब रहेगी बात कि इन्होंने पंजाब पुलिस को कहा जी आप अपनी कस्टडी में ले लें हॉस्पिटल, हालांकि वो ठीक ठाक था, सारे उसको मिल रहे थे। फिर खान साहब ने कहा जी जेल में तशद्दुद सदीक साहब नहीं हो सकता, मैं 17 दिन रह के आया हूँ। वहाँ पे जगह जगह पे कैमरा लगे हुए हैं, और उसने कोई कंप्लेन नहीं की। जो पंजाब के होम मिनिस्टर हैं, उन्होंने कहा कि जेल में कोई तशद्दुद नहीं हुआ। अब उसको एक ड्रामा करके, एक ऐसा ग्लैमराइज करके लोगों को बता रहे हैं बड़ा तशद्दुद हुआ। भाई आपने तशद्दुद मेरे पे करवाया, राना पे करवाया, अलीम खान पे करवाया, उसकी वीडियोस बनवाई, आपने वो वीडियो डाउनलोड करके खुद देखी जी, नैप में करवाया, और फिर उसकी भी वीडियो इमरान खान ने खुद डाउनलोड की। प्राइम मिनिस्टर, ये मेरी वीडियो जो है वो सबसे पहले प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने डाउनलोड की, और बड़ा खुश हुआ। ये सैडेस्ट और फैशिस्ट आदमी है। आज वो बड़े आराम से, बड़ा जुल्म हो गया। जुल्म तुमने किए, इस पे तो कोई जुल्म हुआ ही नहीं। ये 2 दिन रिमांड पे रहा, मैं 6 दिन रिमांड पे रहा हूं। हमने तो कोई चीखो पुकार नहीं की, हम पे जाली केस डाले आपने, हमने कहा हमें हॉस्पिटल ले जाओ, और मेडिकल रिपोर्ट आपके लोगों ने, उस वक्त पुलिस ने मनूवर की, और मैंने कोर्ट में कहा कि ये रिपोर्ट जाली है, मनूवर की। मुझे उस लेडी डॉक्टर ने कहा जो मेरा मेडिकल चेकअप कर रही थी, वो बेचारी रोना शुरू हो गई। उसने कहा ये मनूवर कर रहे हैं। मैंने कहा बहन आपको कोई मसला नहीं है, आप इस रिपोर्ट की फिक्र ना करें, मैंने चेकअप भी नहीं कराना। ये ड्रामा कर रहे हैं, ऑक्सीजन लेवल कम हो गया, खांसी। आज वो रिपोर्ट देख लें आप, 97% उसका ऑक्सीजन लेवल है, जो कि एक नॉर्मल आदमी का नहीं होता। तो ये डरना, भाई आपने लोगों को कहते हो कि जी पलस्तर कर दो, रंदा चला दो, रंदा आप पे भी तो चल सकता है ना, आपको आसमान से नहीं उतरे। आपने FIA को कहा मैं नहीं आता, आप कौन होते हैं मुझसे हमें एक ही दिन में मेरे पे 3 केस FIA के रजिस्टर्ड कर दिए। तो मकसद ये है कि अपनी बारी रोए ना। आपने जो किया है वो आपने अल्लाह के फजल और करम से मकाफात अमल है, आपने इसमें से गुजरना है, और इंशाअल्लाह ताला अगले हफ्ते आप गुजरेंगे, आपकी भी बचत नहीं है। और ये जो सब ड्रामा कर रहे हैं अडयाला जेल वाला, ये सबको पता है आप ड्रामा कर रहे हैं, और ये ड्रामा ज़्यादा दिन चलेगा नहीं। अच्छा बेग साहब, आज इमरान खान की जमात तहरीक इंसाफ ने आज़ादी सहाफ़त का जो उन्वान है, आज़ादी सहाफ़त के उन्वान से एक सेमिनार का इनेकाद किया मकामी होटल में, को सहाफ़ियों को भी बुलाया गया, और इस पर उन्होंने खिताब भी किया। कैसे देखते हैं आप इमरान खान का जो 4 साला जो दौर था, उसमें सहाफ़त को जो पाबंद सलासल तक किया गया, सहाफ़ियों को किया गया, आप भी उसमें ज़ाहिर है शामिल थे, जो कि उनकी इंतकाम की जद में आए। तो ये जो 4 साल थे इमरान खान की हुकूमत में, उसमें आप मीडिया के लिए जो उनके इक़दामात थे, उनको कैसे देखते हैं?
دیکھیں نشانہ بنے یا نہ بنے، صدیق صاحب آپ بھی جرنلزم میں ہیں بہت عرصے سے، کتنے لوگ بیچارے نوکریوں سے فارغ، ہمارے ادارے میں ہم تنخواہ نہیں دے پائے، چلو ہمارا کیس تو کیونکہ اس کی کوئی اسپیشل نظر تھی ہم پہ، اور ہمارے اداروں میں سارے جو میرے میڈیا کے ادارے ہیں اس کے اوپر تو اس نے طوفان برپا کیا، لیکن باقی لوگوں کا بیچاروں کا کیا قصور تھا؟ ایڈورٹائزنگ ختم کر دی، شکیل الرحمان صاحب کو اندر کر دیا، یہ ڈان والا بچ گیا ورنہ اس پہ بھی کیس بن رہے تھے سب کو۔ پھر یہ اس کا خیال تھا کہ میں اس میڈیا کو کٹ اینڈ سائز ایسا لاؤں گا کہ کوئی بندہ جو ہے وہ زبان نہ کھول سکے، اور وہ اس پہ کامیاب تھا۔ اب جب میں اریسٹ ہوا، صدیق صاحب آپ کو پتا ہے کہ اس نے پیکا رات کو آرڈیننس پاس کروا لیا اس جعلی ٹائپ صدر علوی سے، جس کی اوقات ایک پی این سے زیادہ نہیں ہے، اور وہ شاہ سے زیادہ شاہ کا وفادار بن کے رات کو اس نے پیکا آرڈیننس پاس کروایا اور صبح مجھ پہ لگا دیا۔ وہ تو شکر اللہ کا کہ کورٹس میں کچھ لوگ، کچھ ججز، کچھ چیف جسٹس بیچارے ایسے ہیں جو ابھی بھی لا کو فالو کرتے ہیں، ورنہ اس کیس میں تو اس پیکا لا کے تحت تو میری 5 سال بیل نہیں ہو سکتی تھی۔ تو اب یہ کون سی آزادی صحافت کی بات کرتا ہے؟ میں تو ان لوگوں پہ حیران ہوں، ان جرنلسٹوں پہ جو اس کے سیمینار میں جا رہے ہیں، ان کو شرم آنی چاہیے کہ اس نے میڈیا کے ساتھ کیا کیا، اور ایسے شخص جو کہ میڈیا کی وجہ سے مشہور ہوا، میڈیا کی وجہ سے یہ پاپولر ہوا، میڈیا نے اس کو اٹھا کے رکھا، اور اس نے حکومت میں آتے ساتھ میڈیا کے ساتھ کیا کیا وہ سب کے سامنے۔ صحافیوں کو اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، اس کی کوریج کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، کیونکہ یہ جو نفرت پھیلا رہا ہے ملک میں اور عام گھروں میں، عام لوگوں میں، ایک ایک گھر میں ایسی نفرت ہے کہ باپ بیٹا لڑ رہے ہیں اس فضول آدمی کی جو تقاریر ہیں یا جو اس کا جھوٹا بیانیہ ہے اس کے اوپر۔ تو ایسے شخص کی جو منافرت کا منبع ہو اور جو نفرت پھیلا رہا ہو اور جو ایک فساد کریٹ کر رہا ہے سوسائٹی میں، اس کی تو کوریج بھی نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ وہ شخص ہے کہ اس کی تو زبان بندی ہو، یہ جس ایجنڈے پہ کام کر رہا ہے اس کا بیسک مقصد ہی یہی ہے۔ اور یہ جو گل کے پیچھے جو فلسفہ تھا، جو گل نے بتایا ان کو، پولیس کو، وہ یہی تھا کہ فوج کو ڈیوائیڈ کرو، اس کا دل ہے فوج ختم ہو جائے، اس کا دل کرتا ہے کہ میرے سارے اپوننٹ کو میں چبا جاؤں، اور جو کہ انشاءاللہ ہوگا نہیں۔ یہ ایسی باتیں اللہ تعالیٰ کہ ہاں جو ہے وہ غرور اور تکبر جو ہے وہ اوپر والے کے لیے، اس کے لیے نہیں ہے۔ یہ تو اتنا چور، فراڈ اور جعلی آدمی ہے جو گفتگو کرتا ہے، وہ اتنی جعلی کرتا ہے کہ اس پہ اپنی کسی ایک بات پہ عمل کر کے دکھا دے۔ تو ایسے میں سمجھتا ہوں سیمینارز میں میڈیا کو نہیں جانا چاہیے، اس کا بائیکاٹ کرنا چاہیے، اور مین سٹریم چینلز کو جو بھی یہ نفرت سے بھری تقریریں کرتا ہے وہ نہیں دکھانی چاہیے۔ بہت شکریہ بیگ صاحب آپ کے وقت دینے کا۔ یہی بات عمران خان کی محسن جمیل بیگ صاحب کی جانب سے کہی گئی کہ عمران خان نے ان 4 سالوں کے دوران میڈیا کا گلا گھونٹا، میڈیا کے جو تعلق رکھنے والی شخصیات ہیں ان کو پابند سلاسل کیا، اداروں کے درمیان نفرت اور تعصب کے بیج بوئے، جس کی زندہ مثال جو ہے وہ خود یہ شہباز گل ہیں، اور یہ بھی کہا کہ عمران خان کو اس قسم کے سیمینار منعقد کرتے ہوئے کچھ احساس ہونا چاہیے کہ وہ خود اپنے دور میں میڈیا کے ساتھ کیا کرتے رہے۔ اپنا خیال رکھیں۔ پاکستان زندہ باد۔